हमारे नए गली न्यूज़ इंडिया चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन दबाना ना भूलें। वो पढ़ते हैं, मुसलमान चाहे कहीं भी पढ़ा लो, वो बेसिक तो जिहादी रहता है। अब्दुल कलाम भारत का राष्ट्रपति बना, लेकिन वो नंबर 1 का जिहादी था। पाकिस्तान को एटम बम के फार्मूले अब्दुल कलाम ने दिए। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। जी, आपने जो सवाल किया कि स्वामी जी भारत के तमाम मुसलमानों को, बल्कि मैं समझता हूँ कि वो सारी दुनिया के मुसलमानों को जिहादी, आतंकवादी और न जाने क्या क्या कहते हैं, बल्कि उन्होंने साबिक सदर जमहूरिया APJ अब्दुल कलाम और नायब सदर जमहूरिया हामिद अंसारी को भी जिहादी और आतंकवादी कहा है। मैं आपको इस मौके पर ये बताना चाहूँगा कि स्वामी जी को ये बात याद रखनी चाहिए कि आसमान पर थूकने से थूक अपने ही चेहरे पे पड़ती है। अब आइए मैं आपको इस मुल्क के मुसलमानों की वो सच्चाई दिखाऊं जो स्वामी जी की नफरत भरी निगाहें कभी नहीं देख सकती। स्वामी जी, क्या आपको मालूम है कि इस मुल्क के अंग्रेज साम्राज्य से, इस मुल्क को अंग्रेज साम्राज्य से पाक करने में अगरचे आप जैसे चंद गद्दारों के अलावा हर धर्म और हर मजहब के लोगों ने बढ़ चढ़ कर हिस्सा लिया था, मगर जंग आज़ादी के हवाले से मुसलमानों की कुर्बानियाँ अपनी मिसाल आप हैं। आपको अगर मालूम नहीं तो आइए मैं आपको भारत का इतिहास आपके सामने रखता हूँ। अगर आपको इतिहास पता नहीं तो पहले पढ़ना चाहिए। अंग्रेज़ों के खिलाफ बाकायदा जंग आज़ादी की शुरुआत करने वाले और पूरी ज़िंदगी अंग्रेज़ों को नाकों चना चबाने पे मजबूर करने वाले हैदर अली और टीपू सुल्तान, ये दोनों मुसलमान थे जिन्होंने 1780 में बाज़ाब्ता अंग्रेज़ी अफवाज के खिलाफ एक तारीखी और ज़बरदस्त जंग लड़ी थी। भारी तोप और बारूदी असलहे से लैस होकर उन्होंने अंग्रेज़ों के खिलाफ ऐसी जंग की कि उन्हें घुटनों के बल झुकने पे मजबूर कर दिया था। मुझे उम्मीद है कि आपने जंग आज़ादी की लड़ाई में रानी लक्ष्मीबाई का नाम ज़रूर सुना होगा, मगर स्वामी जी, क्या आपने जंग आज़ादी की शानदार क़यादत करने वाली बेगम हज़रत महल को भी कभी आपने पढ़ा है या सुना है, जिन्होंने अपनी शानदार जंगी चालों से बरतानवी चीफ कमिश्नर हेनरी लांस के हवास इस तरह गुम कर दिए थे कि 30 जून 1857 को चिनपाट के मकाम पर फैसला कुन जंग में अंग्रेज़ों को शर्मनाक शिकस्त से दोचार होना पड़ा था। मुझे उम्मीद है कि आपने नेताजी सुभाष चंद्र बोस को ज़रूर सुना होगा और उनके बारे में शायद पढ़ा भी होगा, जिन्होंने आज़ादी की लड़ाई में बड़ा ज़बरदस्त हिस्सा लिया था और अपनी आज़ाद हिंद फौज से अंग्रेज़ों के दांत खट्टे कर दिए थे। मगर क्या आपको मालूम है कि उनकी आज़ाद हिंद फौज की जलावतन काबीना में 19 अराकीन में से 11 अराकीन सिर्फ मुसलमान थे और बी अम्मा नामी एक मुस्लिम खातून ने उस जमाने में 30 लाख रुपए का अतिया सिर्फ इसलिए पेश किया था ताकि अंग्रेज़ों के खिलाफ ज़्यादा से ज़्यादा असलहा खरीद करके उनके खिलाफ ज़बरदस्त जंग लड़ी जा सके। स्वामी जी, आपने 1857 की जंग आज़ादी का हाल तो सुना होगा, मगर क्या आपको मालूम है कि अंग्रेज़ों के खिलाफ पूरे मुल्क में इतना जोशो खरोश कैसे पैदा हुआ था और हजारों मुजाहिदीन आज़ादी बहादुर शाह जफर के झंडे तले जान की परवाह किए बगैर कैसे इकट्ठे हो गए थे? शायद आपको ये बात मालूम नहीं होगी। आइए मैं आपको बताता हूँ। इसकी वजह अजीम मुजाहिद आज़ादी इमामुल हुकमा हजरत अल्लामा फजलह खैराबादी का वो तारीखी फतवे जिहाद था जो आपने अंग्रेज़ों के खिलाफ देकर ये ऐलान कर दिया था कि अंग्रेज़ों के खिलाफ लड़ना और उन्हें इस मुल्क से बाहर करना हर मुसलमान पे फ़र्ज है। उस फतवे का असर ये हुआ था कि उलमा से लेकर मशाइख तक, अवाम से लेकर के और तमाम के तमाम भारत में रहने वाले हर मजहब और हर धर्म के लोग बहादुर शाह जफर के झंडे के नीचे खड़े हो गए थे, अपनी जान को हथेली पे लेके खड़े हो गए थे। मगर कुछ गद्दारों की वजह से जंग अपने हक में नहीं आ पाई। अंग्रेज साम्राज्य के खिलाफ खड़े तो हो गए, मगर अंग्रेजों ने इस जंग के बाद जो उनके खिलाफ खड़े हुए थे उनका जो हाल किया था वो तारीख का हिस्सा है। अल्लामा फजलह खैराबादी को गिरफ्तार करके लखनऊ के कोर्ट में पेश किया गया और उनसे अंग्रेज जज ने पूछा कि बताइए क्या ये फतवा आपका है?
آپ ہی نے یہ فتویٰ صادر کیا ہے؟ تو علامہ فضل حق خیرآبادی نے شیر کی طرح گرج کر کہا تھا، ہاں یہ فتویٰ ہمارا ہے، ہم نے ہی اس فتوے کو صادر کیا ہے، اور آج بھی ہم تم سے نفرت کا اظہار کرتے ہیں اور آج بھی اس فتوے پر قائم ہیں اور اپنے جیتے جی تمہیں بھارت سے نکال کے رہیں گے۔ جب یہ آپ نے بھری کورٹ میں کہا تو آپ کے خلاف فرد جرم عائد کر دیا گیا، کالا پانی کی سزا دی گئی، حالانکہ اگر آپ انکار کر دیتے تو آپ کے بچنے کے چانسز موجود تھے، کیونکہ خود اس وقت جو جج تھا وہ آپ کا شاگرد تھا اور اس نے آپ کو بچانے کی بڑی کوشش بھی کی تھی، مگر علامہ نے حق و صداقت کی مثال قائم کرتے ہوئے انگریزی سزا کو تو قبول کر لیا مگر جھوٹ بولنا آپ نے گوارا نہیں کیا۔ پھر انگریزوں نے 1857 کے غدر کا جو بدلہ لیا تھا وہ آپ کو معلوم ہی ہوگا، اگر نہیں معلوم ہے تو سن لیجئے اور پڑھ لیجئے بھارت کا اتہاس کہ 70,000 سے زیادہ علماء کو انگریزوں نے پھانسی کی سزا دی تھی۔ عالم یہ تھا کہ دلی سے لے کے لاہور تک شاید ہی کوئی ایسا پیڑ ہو جس پر کسی عالم اور کسی مولوی کی لاش نہ لٹک رہی ہو۔ سوامی جی، آپ نے مولانا لیاقت اللہ الہ آبادی، مولانا احمد اللہ مدراسی، مولانا عبد الجلیل، سید مبارک شاہ، مولانا حسرت موہانی، مولانا شوکت علی، مولانا کفایت اللہ کافی اور حضرت مولانا رضا علی بریلوی، مفتی عنایت احمد کاکوروی اور مفتی صدر الدین آزردہ کا شاید نام بھی نہیں سنا ہوگا۔ یہ وہ جنگ آزادی کے جیالے ہیں جنہوں نے جنگ آزادی میں اپنے خون اور پسینے کا نذرانہ پیش کر کے بھارت دیش کو آزاد کرا دیا تھا، جہاں آپ بیٹھ کر کے آج ان کی اولادوں کو آتنکوادی اور جہادی کہہ رہے ہیں۔ سوامی جی، اس ملک کی آزادی کے لیے مسلمانوں نے اپنے خون کو پانی کی طرح بہایا ہے، مگر شاید آپ جان بوجھ کر لوگوں کو گمراہ کر کے اپنا الو سیدھا کرنا چاہتے ہیں، یا تو آپ جان بوجھ کر سچائی کو جھٹلاتے ہیں یا واقعی بدقسمتی سے آپ کو سچائی معلوم ہی نہیں۔ یاد رکھیں، آپ جیسے چند سرفرے لوگوں کی وجہ سے اتہاس کبھی نہیں بدلا جائے گا، اتہاس کبھی نہیں بدلا جائے گا۔ اگر اب بھی آپ کی آنکھیں نہیں کھلتی ہیں تو میں آپ کو ایک بڑا چھوٹا سا مشورہ دیتا ہوں، آپ دلی کے انڈیا گیٹ پہ چلے جائیں، جہاں جانے کے بعد آپ کو پتا چلے گا کہ وہاں 93,300 سوتنترتا سینانیوں، مجاہدین آزادیوں کے نام لکھے ہیں، مگر آپ کو حیرت ہوگی کہ جنہیں آپ جہادی اور آتنکوادی کہہ رہے ہیں، ان 93,300 سوتنترتا سینانیوں میں، مجاہدین آزادی میں 61,945 نام صرف مسلمانوں کے ہیں اور باقی میں سارا بھارت شامل ہے۔ سوامی جی، آپ کتنا مٹاؤ گے تاریخ کو، کتنے جھوٹ بولو گے اور تاریخ کو کتنا چھپانے کی کوشش کرو گے؟ اس ملک سے مسلمانوں کو مٹانے کے لیے اس ملک کے اتہاس کو مٹانا ہوگا، بلکہ میں یہ سچ کہہ رہا ہوں کہ خود اس ملک کو مٹانا ہوگا۔ اس ملک کا ایک ایک ذرہ ہمارے خون سے رنگین ہے، حقیقت چھپ نہیں سکتی بناوٹ کے اصولوں سے اور خوشبو آ نہیں سکتی کبھی کاغذ کے پھولوں سے۔ میں آپ کو بتانا چاہوں گا کہ مسلمانوں کا نام آتے ہی آپ کی زبان آگ اگلنے لگتی ہے، آپ جہاد جہاد چلانے لگتے ہیں، مگر میں آپ کو ایک مشورہ دینا چاہوں گا کہ آپ یہ زہریلے بھانسڑ دینے سے اگر فرصت ملے تو سب سے پہلے آپ بھارت کا اتہاس پڑھیں، تاکہ آپ کو سمجھ میں آ جائے گا کہ بھارت کو انگریزوں سے آزاد کرانے میں مسلمانوں کا کیا کلیدی کردار رہا ہے۔ میرے عزیزوں، سوامی جی ان چیزوں کو بیان نہیں کر سکتے کیونکہ ان کے مقصد کے خلاف ہے۔ وہ تو ایسی چیزیں لاتے ہیں جس سے بھارت کے اندر ہندو اور مسلمانوں کے درمیان دنگا ہو، نفرت کا ماحول پیدا ہو اور اس ملک میں آگ اور خون کی ہولی کھیلی جائے۔ اللہ تبارک و تعالی ایسے پاکھنڈیوں سے اس ملک کو پاک کرے۔